बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाश न्यूज़ के साथ मैं हूं उमर इफ्तिखार। उम्मीद करूंगा आप तमाम दोस्त आप खैर आफियत से होंगे, मज़े में होंगे। आप लोगों को याद होगा कि पिछले 2-3 दिन से मैं ये कह रहा हूं कि इमरान खान को जुमेरात के दिन इंसाफ मिलेगा, और इसके साथ साथ अलीमा खान ने भी ये जिक्र किया था कि जस्टिस आमिर फारूक साहब जो हैं वो इमरान खान को और बुशरा बीवी को इंसाफ देंगे। इसके साथ साथ शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं वो भी इसमें शामिल थे। और पिछली समात के हवाले से अगर बात की जाए तो पिछली समात में अच्छे खासे वकला जो हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीगल टीम जो है वो शामिल थी। बैरिस्टर गौहर थे, सलमान सफदर थे, और इसी के साथ साथ शाह महमूद कुरैशी साहब की पूरी फैमिली जो है वो मौजूद थी। उमेर न्याजी साहब जो है वो भी उस वक्त वहाँ पर मौजूद थे। बैरिस्टर जफ़र अली साहब जो है वो भी मौजूद थे। तो तमाम लोग मौजूद थे और वो कोशिशें कर रहे थे कि किस तरह अब इमरान खान को हम लोग जल्दी जो है वो बाहर निकालें। तो पिछली समात पर यह हुआ था कि जुमेरात का दिन जो है वो दे दिया था और पूरी कौम जो है वो इंतज़ार कर रही थी। लेकिन आज कुछ होता ऐसा है कि एक तरफ तो कौमी असम्बली का इजलास जो है वो रख देते हैं, और कौमी असम्बली के इजलास की वजह से जो हलचल होती है वो मच जाती है शहर इक़्तिदार में, और लोगों का जो सारा जो फोकस होता है वो नेशनल असम्बली पर चला जाता है। और ये हाई कोर्ट के हवाले से जो चीज़ें हैं ये रह जाती है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज क्या हुआ, केसेस के हवाले से क्या हुआ, इमरान खान के फैसले के हवाले से क्या हुआ, बाकी कितने दिन रहे। हालांकि मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि 45 दिनों के अंदर अंदर इमरान खान जो है वो तो बाहर आ जाएंगे। खैर ये मेरा तज्जिया गलत भी हो सकता है, लेकिन आप लोग भी कमेंट सेक्शन में अब हमें बता सकते हैं कि आप लोगों को क्या लगता है कि इमरान खान जो है वो कितने दिनों में बाहर जो है वो आ सकता है। तो मैं बात कर रहा था इमरान खान के हवाले से। असम्बलियों में आज शोर शराबा जो है वो भी देखा गया। इमरान खान के मास्क जो है वो भी पहने गए, और इमरान खान के जो है अच्छे खासे नारे जो है वो भी लगाए। और नवाज शरीफ जहाँ पर भी ये लोग जाते हैं तो इनको चोरी का नारा जो है किसी चीज़ में हो, इवन फील्ड रेफरेंस में हो या किसी और चीज़ में हो, इन लोगों के साथ ये चोर लफ्ज़ जो है ये इनके साथ लाजमी जो है वो लगता है। जैसे ये लोग ईमान में पहुंचे, अच्छा खासा शोर शराबा हुआ, नारे हुए, और इनको दोबारा चोर कहा गया। एक और लफ्ज़ जो है वो इनके साथ ऐड हो गया, मैंडेट शो जो है वो इनको कहा गया। तो वो मीडिया की जितनी भी अटेंशन थी वो आज उस तरफ थी। लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज बड़े अहम फैसले जो है वो हुए हैं। जस्टिस आमिर फारूक साहब ने भी बड़ा अच्छा फैसला जो है वो किया है। जस्टिस गुल हसन औरंगजेब साहब जो है उन्होंने भी बड़ी अच्छी बातें की और इदारों पर वो बरहम हुए। सबसे पहले हम बात करेंगे शाह महमूद कुरैशी साहब के केस के हवाले से। शाह महमूद कुरैशी साहब का जो केस है, याद रखें 3 केसेस चल रहे हैं इमरान खान के जो मेन है। एक तो साइफर वाला है, एक तोशा खाना वाला है, और इसके साथ साथ 190 मिलियन पाउंड वाला भी केस है, और इद्दत में निकाह वाली भी केस है। मुख्तलिफ केसेस चल रहे हैं, लेकिन आप लोगों ने इन केसेस को समझना है। अब जो साइफर वाला केस है इसमें शाह महमूद कुरैशी भी शामिल है और इमरान खान जो है वो भी है। अब शाह महमूद कुरैशी के हवाले से ऐसा हुआ था कि पिछली समात में सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्त जो है वो सलमान सफदर साहब ने नहीं दी थी, तो इस बार वो दरख्वास्त जो है वो दे दी है, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट को भी बता दिया है। जो चीफ जस्टिस साहब हैं हमारे आमिर फारूक साहब, उनको भी बता दिया है। तो आमिर फारूक साहब का उस पर यह कहना था कि हम लोगों ने फरीकैन को नोटिस जो है वो भेज दिए। इसके साथ साथ आज FIA को हाजिर होना था, FIA के प्रोसिक्यूटर्स को हाजिर होना था, और उन्होंने आज जवाब देना था। नोटिस जो है वो इनको पिछली समात में किए थे, लेकिन FIA की तरफ से ये जवाब मिलता है कि उनके प्रोसिक्यूटर्स जो है वो अब ज़ेर इल्तवा है, और उनको अब न्यू जो प्रोसिक्यूटर्स वगैरह है अब वो चाहिए, और इसमें जो है हमारा काफ़ी सारा टाइम जो है वो लग जाएगा। और उन्होंने एक दरख्वास्त की कि आप लोग ऐसा करें, इस समात को मुलतवी कर दें, और मुलतवी भी बड़े अरसे के लिए कर दें। जिस पर जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब जो है वो गुस्सा भी हुए, और जस्टिस आमिर फारूक साहब जो है उन्होंने भी बरहमी का इजहार किया। जस्टिस आमिर फारूक साहब जो है उन्होंने ये कहा कि आप लोगों का काम नहीं है कि आप लोग समात के हवाले से कहें कि ये लेट हो या ये जल्दी हो। दूसरी तरफ जब जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब की बात आई तो उन्होंने भी कहा कि आप लोगों का काम है, ये हमारा जो है मसला नहीं है, और आप लोगों को अब चाहिए कि जितने भी आप लोगों के प्रोसिक्यूटर्स हैं उनको आप अदालत में हाजिर करवाएं, और ये केसेस जो है ये हम जल्दी से जल्दी जो है वो चलाएं। इसके साथ साथ मंगल की तारीख जो है वो दे दी है साइफर वाले केस में। उसके साथ साथ तोशा खाना वाला भी जिक्र करता हूँ। तोशा खाना वाला केस जो है उसमें भी मंगल की डेट जो है वो दी है। नेब को भी नोटिस जो है वो किए थे, और नेब की तरफ से भी जो है एक किस्म का इनकार आया। नेब की तरफ से भी कोई जो है वो
آج حاضر نہ ہو سکا، اور یہی درخواست جو ہے وہ ادھر سے بھی دی گئی کہ آپ لوگ ایسا کریں کہ ان کیسز کو آپ لوگ لمبے عرصے تک جو ہے وہ آپ لوگ ملتوی کر دیں، جس پر میں نے آپ سے کہہ دیا کہ اظہار برہمی جو ہے وہ کیا۔ اب میں سلمان صفدر صاحب کے جو دلائل تھے وہ آپ لوگوں کو بتانا چاہوں گا۔ سلمان صفدر نے جو کہا کہ آپ لوگ سزا بھی معطل کریں، اس فیصلے کو بھی آپ کالعدم قرار دیں، یہ فیصلہ جو ہے یہ بھی غلط ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے اور بھی بہت اچھے جو ہے وہاں پر دلائل جو ہے وہ دیے، اور ایسا لگ رہا تھا کہ واقعی اب عمران خان کی جو ٹیم ہے وہ بالکل تیار ہے۔ اب عمران خان کی جو لیگل ٹیم ہے وہ فل تیاری کر کے آتی ہے، اور وہ اس بار 45 دنوں کے اندر اندر عمران خان کو باہر جو ہے وہ نکال دے گی۔ میں حال کے اندر ججز کے تاثرات اور ججز کے موڈ کے حوالے سے بھی آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ ججز کے موڈ سے کیا لگ رہا ہے کہ وہ عمران خان کو اس بار رہائی دیں گے یا نہیں دیں گے، یا کیسز میں ان کو ریلیف دیں گے یا نہیں دیں گے۔ اگر میں پہلے 2 کیسز کے حوالے سے بات کروں جس میں جج محمد بشیر صاحب نے جس طرح کے فیصلے کیے، جس طرح کے ٹرائل کیے، اور جسٹس گل حسن اورنگزیب صاحب جو ہے انہوں نے ان فیصلوں کو کالعدم قرار دیا، تو یہ ایک فرسٹ سٹیپ ہے، پازیٹیو سٹیپ ہے کہ جس کی وجہ سے یہ کیس جو ہے یہ دوبارہ، یہ ٹرائل جو ہے یہ دوبارہ کالعدم جو ہے وہ قرار دے، اور عمران خان کی اپیلیں جو ہے یہ جلد سے جلد سنی جائے۔ اور سلمان صفدر کی طرف سے یہ بھی کہا جا رہا تھا کہ جس طرح ٹرائل جلدی ہو رہے تھے، جس طرح گواہان جو ہے ہماری طرف سے نہیں سنے جا رہے تھے، آپ جو ہے ہمارے کیسز بھی، اب یہ اپیلیں جو ہے یہ بھی اسی طرح چلا ہے، جس پہ عامر فاروق صاحب نے کہا کہ اگر وہ کام غلط ہوا ہے تو ہم ایسا کام غلط جو ہے وہ نہیں کریں گے، ہم انشاءاللہ اچھے طریقے کے ساتھ چلائیں گے، اور ہمیں امید ہوگی کہ بہتر فیصلے جو ہے وہ ہوں گے اور انصاف جو ہے وہ ملے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگ بتاتا جاؤں کہ لاہور میں شہری نے ایک درخواست جو ہے وہ دائر کی تھی، اور ساتھ یہ کہا تھا کہ جو الیکشن کمیشن نے جو پاکستان تحریک انصاف سے بلے کا نشان جو ہے وہ لیا گیا ہے، تو اس کو جو ہے آپ واپس کر دیں، اور یہ فیصلہ جو ہے اس کو آپ کالعدم قرار دیں۔ اور واقعی کوئی بھی جماعت ہو، خواہ وہ پی ٹی آئی کی ہو یا مسلم لیگ نون کی ہو یا پی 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 کی ہو، جب اس سے اس کا انتخابی نشان جو ہے وہ لے لیا جاتا ہے تو وہ کہیں کی نہیں رہتی، وہ ختم ہو جاتی ہے۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف نے تو انہونی کر دی، ایسا کہے کہ معجزہ ہوا کہ بغیر نشان کے وہ لوگ لڑے، اور اچھا خاصا مینڈیٹ جو ہے وہ انہوں نے حاصل کیا۔ مینڈیٹ سے مجھے یاد آیا کہ آج بھی ذکر ہو رہا تھا نیشنل اسمبلی میں، بیرسٹر گور صاحب جو ہے وہ کہہ رہے تھے کہ 180 سیٹیں بلکہ 186 سیٹوں کا انہوں نے ذکر کیا کہ 186 سیٹیں ہماری ہیں، اور اس حال کے حوالے سے کہا کہ یہ حال جو ہے یہ بہت اچھا حال ہے، اس کی بڑی عزت ہے، اور اس آئین کی وجہ سے اس کو جو ہے بہت رسپیکٹ اس کی جاتی ہے۔ لیکن اس حال میں وہی شخص آ سکتا ہے جو کہ عوام کا چنا ہوا ہو، ہر ایرا غیرہ جو ہے وہ اس حال میں نہیں آ سکتا ہے۔ لیکن اس کے باوجود بیرسٹر گور صاحب یہ کہہ رہے تھے وہاں پر کہ لوگوں نے جن کو مینڈیٹ نہیں دیا ہے، وہ لوگ جنہوں نے مینڈیٹ کو چوری کیا ہے، وہ لوگ اس حال میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہ آئین کی اور اس حال کی جو ہے وہ توہین ہے۔ تو آپ لوگ کمنٹ سیکشن میں بتائیں کہ واقعی پاکستان تحریک انصاف کی 180 سیٹیں 186 سیٹیں جو ہے وہ ہے یا نہیں۔ اب میں آپ لوگوں کو عمران خان کے جو ریلیف ملنے والی بات تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو علیمہ خان نے بات کی تھی کہ عمران خان کو جمعرات کے دن جو ہے وہ ریلیف ملے گا، تو ریلیف میں یہ رکاوٹ پڑی کہ ایف آئی اے کی طرف سے بھی کوئی پروسیکیوٹر نہیں آئے، اور نیب کی طرف سے بھی کوئی پروسیکیوٹر جو ہے وہ نہیں آئے، جبکہ جو جسٹس عامر فاروق صاحب ہیں وہ بھی تیار تھے، جسٹس گل حسن اورنگزیب صاحب تھے وہ بھی تیار تھے، اور پاکستان تحریک انصاف کی لیگل ٹیم جو ہے وہ بھی تیار تھی۔ اب بات گئی ہے منگل کے روز تک، اور منگل کے روز تک انتظار کرنا پڑے گا، اور منگل کے روز تک اگر نیب کی طرف سے یا ایف آئی اے کی طرف سے پروسیکیوٹر نہ آئے تو پھر یہ ٹرائل جو ہے یا یہ اپیلیں جو ہیں یہ سنی جائیں گی، اور اس پہ فیصلے جو ہیں وہ بھی ہوں گے۔ تو مزید جو بھی لیٹسٹ پھر بات ہوگی میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا، اور دیکھتے رہیے لاج نیوز۔ تھینک یو، السلام۔